वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान। बहुत शुक्रिया अज़ियाज़ साहब, आप प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। पहले तो ये बताया कि अब से कुछ देर पहले वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कोयटा पहुँचे, उन्होंने अमन व अमान के हवाले से इजलास भी किया। क्या फ़ैसले हुए हैं इस नए इजलास में और किन नई चीज़ों को एड्रेस किया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह आपको ने कहा, वज़ीर दाखिला साहब आए थे आज बलूचिस्तान और अमन अमान के हवाले से एक आला सतह कमी इजलास के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं उनकी तफसील से उनको आगाह किया गया और मज़ीद जो है इस ऑपरेशन को बेहतरीन बनाने के लिए पुलिस और एफसी को मज़ीद स्ट्रेंथन करने के लिए इक़दाम किए गए। ठीक, अज़ियाज़ साहब, सिक्योरिटी फोर्सेस तो अपना काम कर रही हैं, हज़ारों की तादाद में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हो रहे हैं, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ मसाइल हैं जिन्हें एड्रेस नहीं किया जा रहा या फिर वो प्रायोरिटाइज़ नहीं हो पा रहे। इसमें कोई शक नहीं है कि भारत इसराइल और अफगानिस्तान बलूचिस्तान में बदअमनी फैला रहे हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, कुछ दीगर स्टेट्स भी जिनके अपने इंटरेस्ट हैं वो हमारे हवाले से टेरर फाइनेंसिंग करते हैं। पाकिस्तान के पास सबूत भी मौजूद है। नेटो और अमेरिका जो असलहा अफगानिस्तान में छोड़ के गए, BLA और BLF को वो सप्लाई होता रहा, अब तक हो रहा है। अब इन ममालिक को आलमी इदारों और बड़े थिंक टैंक्स के सामने कन्फ्रंट तो किया जा सकता है, जो कि सिविलियन गवर्नमेंट को करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। देखिए, ये 25 साल से जो इंसर्जेंसी चल रही है बलूचिस्तान में, यहाँ बिल्कुल इधर नेटो फोर्सेस बैठे थे, अमेरिका बैठा था, दुनिया के तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज बैठे हुए थे। इन सब इंटेलिजेंस एजेंसियों में अगर कैपेबिलिटी है तो इनको अच्छी तरह मालूम है कि ये 4 लड़के 10 लड़के बलोच नाराज होकर या हकूक के असूल की वजह से पहाड़ों पर नहीं गए। ये एक मुनज़्ज़म साजिश है इंडिया की तरफ से, जिन्होंने कुछ लोगों को ले जाकर फंडिंग की, ट्रेन किया और उन्होंने जो अफगानिस्तान जो हमारे एक इस्लामी ब्रदर मुल्क है उसने अपनी सरजमीन कुल्लम कुल्ला हिंदुस्तान को भी दी और इन टेररिस्ट को भी दी कि वहाँ ट्रेनिंग हासिल करें, क्योंकि बलूचिस्तान और अफगानिस्तान का आपको पता है बहुत बड़ा बॉर्डर है। लेकिन ज़िया साहब, यही बात मैं आपसे कह रही हूँ कि ये जो डिस्कनेक्ट आ गया है, इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस तो अपना काम कर रही हैं, क्योंकि उनका काम सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है। हर सियासी जमात में अच्छे और पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, अच्छी अंग्रेज़ी बोलने वाले सियासतदान हैं, एक्स डिप्लोमेट्स मौजूद हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ में। इनकी एक टीम बना के, इनफैक्ट एक टीम बनी भी थी मार्का हक के बाद, लेकिन वो उनके पर्पसेस और थे। एक स्पेसिफिक टीम बना के क्यों नहीं बाहर भेजी जाती? इसके ऊपर हम फ्रीक्वेंटली काम क्यों नहीं करते? ये प्योरली सियासतदानों का काम है। अब हम सिक्योरिटी इदारों से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो जंग भी लड़ें, वो दहशत गर्दों से मुल्क के अंदर भी उनका खात्मा करें और जाके डिप्लोमेसी भी करें। ये मुनासिब भी नहीं है। देखें, सिक्योरिटी फोर्सेस का दुनिया में जिस तरह आपने कहा यही काम है कि अपनी मुल्क की सिक्योरिटी का काम करें। ये डिप्लोमेसी का काम पॉलिटिशियंस का है और इस तरह नहीं कि पॉलिटिशियंस खामोश होकर घर में बैठे हुए हैं। पॉलिटिशियंस भी बाहर जाके डिप्लोमेसी करते हैं। इसमें 2 मरतबा 2 डेलीगेशंस में मैं खुद भी शामिल रहा हूँ। तो फिर क्या फ़ायदा हुआ उन डेलीगेशंस के जाने का? उधर यही है कि आप उनको आपकी तो मदद वो करते ही नहीं। आप उनको जाके आगाह कर सकते हैं, अपनी फरियाद सुना सकते हैं कि इन ममालिक की वजह से हमारे आम शहरी दहशतगर्दी का शिकार हो रहे हैं, इन ममालिक को दहशतगर्दी के लिस्ट में शामिल किया जाए। हम तो अपनी बात पहुंचा सकते हैं, एक्शन तो हम नहीं ले सकते। एक्शन पे वो दुनिया ने लेनी है। लेकिन ज़िया साहब, पाकिस्तान तो मेरा नहीं ख्याल, खुदा न खास्ता, इस वक्त पाकिस्तान फरियाद करने की पोजीशन में है। पाकिस्तान तो इस वक्त किसी बड़ी से बड़ी सुपर पावर और किसी बड़ी से बड़ी सिफारतकार ताकत से ज़्यादा कॉन्फिडेंस से बात कर सकता है। तो आप बतौर बलूचिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर ये बात क्यों कर रहे हैं कि आपको फरियाद करनी पड़ी है जब आपके पास सबूत है? देखिए, वो हम इस तरह की फरियाद खुदा न खास्ता नहीं कर रहे हैं कि आप इनकी हमारी बात सुने वरना हम ख़त्म हो जाएंगे। जहाँ तक जो डिप्लोमेसी की आप बात कर रहे हैं कि पॉलिटिशियंस जाते नहीं हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि पॉलिटिशियंस बाहर जाते हैं, अपनी बातें बाहर की दुनिया को बताते हैं। वो बोल्ड होके बताते हैं, वो डर के नहीं बताते। वो बोल्ड होके बताते हैं कि हम इंडिया से हमें ये मसला है, इंडिया ये दहशतगर्दी कर रहा है, अफगानिस्तान ये दहशतगर्दी कर रहा है, इसराइल ये दहशतगर्दी कर रहा है। वो एक लफ्ज़ मैंने दुनिया के लिए तंजन इस्तेमाल किया जिसको ठीक है ज़िया साहब, आवाम ना तो ब्यूरोक्रेसी से खुश है, ना ही सियासतदानों से खुश है। इतना सेंसिटिव एरिया है, इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि आवाम को इंतज़ामिया से भी नाराज़ रहते हैं। लोगों को वो जो लोकल सपोर्ट मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है। तो ये प्योरली लोअर एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, लोकल बॉडीज़ का काम है, पुलिस का काम है।
How do you get to sort this اس out? طرح ہے کہ یہ دہشت گردی سے پورا ہمارا معاشرہ اثر انداز ہو رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے عام شہری, ہمارے خواتین, ہمارے بچے, ہمارے ججز, عام شہری. لیکن اس میں کلیکٹیولی ایز اے سوسائٹی ہم نے کام کرنا ہوگا. جیسے یہ آج بی ایل اے اس مقام تک پہنچا ہے, جب یہ سٹارٹ میں انہوں نے کارروائیاں شروع کی تو آپ ہمارے میڈیا کے دوستوں نے کہا کہ یہ جو ہے ناراض بلوچ ہیں, ان کی ناراضگی ختم کی جائے. اس طرح کوئی سول سوسائٹی کا بندہ ان کے خلاف نہیں آیا کہ یہ دہشت گرد ہیں. اسی طرح کوئی وکلا ان کے خلاف نہیں آیا کہ یہ دہشت گرد ہیں. اسی طرح کوئی پولیٹیکل پارٹیز کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے کہ جو دہشت گردوں تو ضیاء صاحب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے, یہ آپ نے بہت اہم بات کی. آپ ضیاء صاحب جی پلیز آپ میری بات سنیں, جواب کمپلیٹ ہونے. تو آج تک جو پنجابی مارے جاتے ہیں یا کوئی سیکیورٹی فورسز کے لوگ مارے جاتے ہیں, ہم نے کسی پولیٹیکل پارٹی کو نہیں دیا ایون کہ ان کی مذمت کرے. تو ہم سب کچھ گورنمنٹ پر ڈالتے ہیں, یہ گورنمنٹ کا فرض ہے اور یہ کرنا بھی گورنمنٹ نے ہے. لیکن ہم سب نے اخلاقی سب کا, جس کا میں نے نام لیا, اخلاقی طور پر ریاست اور حکومت کی کوئی مدد نہیں کر رہا. بالکل, یہ بہت اہم بات ہے جو آپ نے کی ہے. اور کچھ عرصے پہلے جب انوار اللہ کاکڑ صاحب میرے پروگرام میں تھے تو میں نے ان سے ایگزیکٹلی یہ پوچھا تھا کہ اگر آپ کو اتنا یقین ہے اور اگر آپ کے پاس اتنے ثبوت ہیں بی ایل اے کے خلاف, اور جو کہ بالکل ہیں, وہ ہم خود وٹنس کرتے رہے ہیں, بریفنگز میں دکھاتے رہے ہیں, شوز میں دکھاتے رہے ہیں, اور پھر ان کے لوگ جو بظاہر ان کو سپورٹ مورلی سپورٹ کرنے والے لوگ اگر اسلام آباد میں جاتے ہیں اور ان کے خلاف بھی سپورٹ ہے تو ان کو جیل میں ڈال دیں. تو کاکڑ صاحب نے بھی ایگزیکٹلی یہی کہا کہ اٹ ہیز ٹو ڈو ود دا سوسائٹی اینڈ ہاؤ دے آر پرسیوڈ. تو سر یہ بھی گورنمنٹ نے ہی کرنا ہے کہ ایک نیشنل نیریٹو بنایا جائے. میڈیا کو بھی آپ نے ہی کانفیڈنس میں لینا ہے, میڈیا خود آپ کے پاس ہی آئے گا کہ ہمیں کانفیڈنس ملے. سر اسی کو تو گورنمنٹ کرنا کہتے ہیں, یہی یہ آپ کا کام ہے. 10-15 سال سے تو کم سے کم میں دیکھ رہا ہوں کہ کم سے کم سرفراز بگٹی صاحب آ کے آپ کو یہ بات ہی میڈیا کے پاس ہی آ کے بتا رہے ہیں. انوار اللہ کاکڑ صاحب بھی آ کے میڈیا کے پاس ہی باتیں میڈیا کو بتا رہے ہیں. میڈیا کو اپنے گھر بلانے کی دعوت نہیں دے رہے. غیر ذمہ داری سب کی طرف سے ہو رہی ہے, سب کو اپنی غیر ذمہ داری تسلیم کرنی چاہیے. تو کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ نیشنل نیریٹو بی ایل ایف کے اوپر نہ ہونے کی وجہ سے ابھی تک جو تقویت ان کے پاس ہے وہ ہے؟ از دس دا اونلی ریزن دیٹ یو تھنک؟ آئی تھنک کہ جو اسٹیٹ کا نیریٹو ہے اس کو آگے بڑھانے میں کوئی قابل ستائش کام فورسز کے علاوہ اور حکومت کے علاوہ کوئی سوسائٹی کا کوئی ادارہ نہیں کر رہا ہے. اور ان کے نیریٹو کو کبھی کبھی بلکہ الٹا سپورٹ کیا جاتا ہے دہشت گردوں کے نیریٹو کو. تو اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا چیلنج ہے تو اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کے لیے ہم اپنی گورنمنٹ کی سطح پر چیزیں کر رہے ہیں, مینج کر رہے ہیں چیزیں. انشاءاللہ بہت جلد ان کے اثرات آپ تک پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. ایک بہت اہم نقطہ انہوں نے اٹھایا, اور یہ بلوچستان کے حوالے سے پروگرامز کرتے ہوئے میں نے پہلی دفعہ ایکسپیرینس کیا ہے کہ بلوچستان پہ اتنی طاقتور پوزیشن میں ہونے کے باوجود وہ یہ شکایت کریں کہ چونکہ میڈیا میں سپورٹ نہیں کرتا تو ہماری سروسز بیک فٹ پہ چلی جاتی ہیں. اور یہ شکایت اگر انٹیریئر منسٹر کی طرف سے آ رہی ہے تو یہ پروونشل گورنمنٹ کو بھی اس کو سیریس لینا چاہیے, حکومت پاکستان کو بھی اس کو سیریسلی لینا چاہیے کہ وہ کون سے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے اگر آپ کی سیکیورٹی ادارے بہت زبردست پرفارم کرتے بھی ہیں تو آپ کا پرسیپشن زائل ہو جاتا ہے. آئی بلیو اٹ از ون آف دا crucial points that was raised. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.